क्या पाकिस्तान में मुसलमान नहीं रहते जिनके ऊपर इमरान खान महंगाई कर रहा है, जिनके ऊपर इमरान खान ने बेरोजगारी की है, जिनको इतनी गुर्बत में धकेल दिया कि उनकी अगली नस्ल जो है उठ नहीं सकेगी? क्या पाकिस्तान में मुसलमान नहीं रहते जिनके अंदर से कुछ मुरीदैन जो है वो शाह महमूद कुरैशी के घुटनों को हाथ लगाते हैं जाके? क्या वो इंसान नहीं है? क्या वो मुसलमान नहीं है? असल मसला ये है पाकिस्तान में, जो आप लोगों को बाकायदा बेवकूफ़ बनाया जाता है हुक्मरान तबके की तरफ से, वो ये है कि पाकिस्तान का मसला मजहब नहीं है, पाकिस्तान का मसला खुशहाली है। मैं भी मुसलमान हूँ, आप भी बहुत से लोग मुसलमान हैं, कुछ यहाँ हिंदू, सिख और मसीही भी रहते हैं। तो इस मुल्क में तमाम लोगों को खुशहाली चाहिए, मजहब मसला नहीं है इस मुल्क का। सब के सब जो है मजहबी लोग हैं और अपने तरीके से मजहब जो उसको प्रैक्टिस करते हैं। इस मुल्क का मसला है मुनाफिकत, जो कि हुक्मरान तबका कर रहा है बड़े अरसे से। और जो सबसे बड़ा मुनाफिक है वो आज तक जो मैंने देखा है अपनी ज़िंदगी में, वो इमरान खान है। और उसके साथ ये इसके जितने भी लोग हैं जो उसके साथ मौजूद हैं इस वक्त, क्योंकि ये लोग जो हैं इनकी ज़िंदगी कुछ और है, ये बातें कुछ और करते हैं। और इस वक्त ख़ास तौर पे शाह महमूद कुरैशी ने ये जो बयान दिया है और जो इंटरव्यू दिया है, उसके अंदर सिर्फ सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप पीस की बात करने गए थे या आप हवा देने गए थे, और वो भी मुसलमान और यहूदी के आपस में जो आप समझते हैं कि लड़ाई है, और आप लोगों को बता रहे हैं पाकिस्तान में इनके साथ झूठ बोल रहे हैं, आप इनके साथ धोखा कर रहे हैं, आप उनको बता रहे हैं कि ये मुसलमान और यहूदी की लड़ाई है। ये दो मुल्कों की लड़ाई है, ये फ़लस्तीन की और इसराइल की लड़ाई है। इसमें डेफिनेटली इसराइल की जो चीज़ें हैं जो वो कर रहा है इसराइल, हम उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन ये लड़ाई मजहब की लड़ाई नहीं है। अदरवाइज बहुत से यहूदी दुनिया में जो है, जो इसी मजहब के पैरोकार हैं, वो इसराइल के खिलाफ बात ना करें। और इसी तरह अगर ये बात होती तो इमरान खान की तो अपनी फैमिली जो है, उसके जो बच्चे हैं वो यहूदियों के साथ रहते हैं, वो यहूदी घर में रहते हैं, वो तमाम लोग यहूदी हैं, उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया, उनके अंदर वो दोनों रहते हैं। तो यहूदी तो फैमिली है वो, तो फिर तो उसको भी आप डिस्कार्ड करें, उसको भी आप कहें जी कि ये गलत लोग हैं। और हम तो कोई इसमें गलत नहीं कहते, अगर वो रहते हैं तो रहते होंगे, लेकिन मुनाफिकत देखें इमरान खान की कि बच्चे रहते हैं यहूदियों के घर में, और पाकिस्तान में ये बात फैलाई जा रही है और बताया नहीं जा रहा कि ये दो मुल्कों की लड़ाई है, ये मुसलमानों की और यहूदियों की लड़ाई नहीं है। इसी तरह इसको थोड़ा सा आगे लेके चले अगर, तो इमरान खान खुद जो है वो अरबपति हैं, वो 14 जायदादों के मालिक हैं। इमरान खान 300 कनाल में रहने का शौक था इस आदमी को, और ईमान रहता है और बड़े करोफर के साथ रहता है, और कहता है जी कि मैं तो एक्सरसाइज करता हूँ और पता नहीं क्या क्या करता हूँ। जबकि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, महंगाई कर करके बेड़ा गर्क कर दिया लोगों का, लोग इस मर रहे हैं। इस आदमी ने कहा था कि मैं आऊँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, ऐसे करूँगा, वैसे करूँगा, लेकिन इधर ही इसी मुल्क के जो अंदर मुसलमान हैं उनका बेड़ा गर्क हो गया। तो ये मजहब का मसला है, ये तो मसला गवर्नेंस का है, ये तो मसला उन झूठों का है जो उन्होंने बोले थे इन साहब ने। रूलिंग क्लास, हुक्मरान तबका कहता है कि लोगों को बस मदहोश रखो, इनको मजहब का चूरन बेचो, इनको टीके लगाओ इसके, क्योंकि ये लोग इसी के अंदर घूमते रहेंगे, इनको पता भी नहीं चलेगा दुनिया चलती कैसे है। और ये जो लोग हैं ना, इनका कोई मजहब के साथ कोई खास ताल्लुक होता नहीं है। अगर इमरान खान इतना ही वो मुसलमान है, अपने आप को कहता है, तो फिर उसको कहें कि अपने बच्चों की आकबत तो पहले सवारे, उससे हमारी आकबत की पड़ी हुई है, हम अपनी आकबत खुद देख लेंगे। अब हर एक का अपना अपना ईमान होता है। सबसे पहले आपकी जिम्मेदारी अपने बच्चों की होती है, तो सबसे पहले अपने बच्चों को यहाँ लेके आए इस्लामी मुल्क के अंदर, और ये ना कहे कि वो तो अपनी माँ के साथ रहते हैं और तुमने उनकी आकबत नहीं संवारनी, उनकी आकबत संवारो ना। हमें क्या बता रहे हो कि माँ के साथ रह रहे हैं? अगर इतने मुसलमान हो उनको यहाँ लेके आओ, उनकी आकबत की फिक्र करो। पाकिस्तानी कौम की आकबत की फिक्र तुम्हें पड़ी हुई है, अपने बच्चों की नहीं है। आपके बच्चे जो हैं उनको बताओ कि ये सारा कुछ क्या होता है। और सबसे बड़ी बात कि जो मदीना की रियासत तुम बना रहे हो उसके अंदर अपने बच्चों को लेके आओ, एक नमूना बनाओ कि बाहर से बच्चे आए हैं जो पहले नहीं रहते थे इस कल्चर में, लेकिन उन्होंने इस्लाम की खातिर आके मदीना की रियासत में बना रहा हूँ उसमें आके उन्होंने रहना शुरू किया है। तो ये तो इनसे होता नहीं है। तो ये तो 2 लाइफ्स गुजारते हैं और इनकी दोस्तियां तमाम मज़ाहिब के लोगों से होती हैं और ये उनके साथ इंजॉय करते हैं। ये सारी उम्र इमरान खान की करता रहा है। इस आदमी ने बेवकूफ़ बनाया हमें आज तक, और ये आदमी आज भी बेवकूफ़ बना रहा है और लोग बन रहे हैं। मेरा इसके साथ नजरियाती मसला है। ये इमरान खान मजहब को यूज़ कर रहा है इस मुल्क के अंदर, बार बार यूज़ कर रहा है। ये सब झूठ है, ये सब ड्रामेबाजी है। ये वो आदमी है जो मुनाफिक तरीके से कर रहा है। देखें, अगर कोई मौलाना लोग करते हो ना तो हम उनके साथ डिस्कशन में जाएंगे, लेकिन एक मुनाफिक इंसान जब ये करता है तो फिर डिस्कशन क्या बनती है उसके साथ? उसकी ज़िंदगी कुछ और है, सारी उम्र उसने कुछ और किया है और वो बातें हमारे साथ ये कर रहा है। अभी भी उसकी ज़िंदगी, मैं बार बार कह रहा हूँ कि वैसी की वैसी है। असल बात यह है कि ये लोग जो है ना, ये अरबपति, खरबपति, सरमायादार, जगीरदार, माफियाज, इधर अगर 1000 रुपये का अंडा मिलेगा ना तो इमरान खान वो भी खा लेगा, क्योंकि उसके पास अरबों रुपया है। 1 अरब नहीं, काफ़ी सारे अरब रुपए हैं उसके पास। वो अगर बैंक में भी रखवाए ना तो उसको महीने में 2-3 करोड़ तो सिर्फ इंटरेस्ट मिल सकता है अगर वो चाहे तो। इतना अमीर आदमी है।
اسی طرح اس کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں یا سودہ حال ہیں، ایون میں بھی جو ہوں نا، تھوڑے بہت پیسے میرے پاس بھی ہیں، شاید میں بھی بچ جاؤں، لیکن آپ 80-85% پاکستانی، جب ادھر مہنگائی ہوگی، آپ کو پتا ہے یہ سب لوگ باہر بھاگ جائیں گے، عمران خان سمیت، اس کے تو بچے باہر رہتے ہیں، آپ کیا سوچتے ہیں اس کے بارے میں؟ میرا تو اڑنا بچھونا اس ملک کے اندر ہے، میں تو اسی ملک میں رہتا ہوں، میں نے تو کبھی کوئی وہاں سے فلیٹ نہیں لیا لنڈن میں تو بڑا حب الوطن آدمی ہوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہ لوگ جو ہمیں دکھاتے ہیں یہ ایسے ہیں؟ غریب آدمی مرے گا، امیر نہیں مرے گا۔ تو یہ لوگ جو ہمیں ریپرزینٹ کر رہے ہیں نا باہر جا کے، یہ لوگ ہیں ہی نہیں ٹھیک، یہ دے آر ناٹ فٹ انف ٹو ریپرزینٹ اس، کیونکہ یہ لوگ ہمارے میں سے ہیں ہی نہیں۔ ان لوگوں کو انجوائے کرنے کی، عیاشی کرنے کی عادت ہے، انہوں نے 74 سال اس ملک میں مختلف چہرے بدل بدل کے، بھیس بدل بدل کے حکومت کی ہے، ان کو غریب آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے، عورت سے کوئی تعلق نہیں ہے، بچے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس ملک میں اتنی غربت ہے کہ میں آپ کو بتاؤں تو میرے آنکھوں میں آنسو آ جائیں۔ میں سارا وقت یہ سوچتا رہتا ہوں کہ ہر گھر میں لوگ بیمار ہیں، ہر گھر میں لوگوں کو، کسی کو شوگر ہے، کسی کو بلڈ پریشر ہے، کسی کو کوئی اور بیماری ہے، اور وہ چلتی جا رہی ہیں اور ان کے پاس دوائی تک کے پیسے نہیں ہوتے، لوگ مر آ جاتے ہیں۔ یہ آپ کسی بھی جا کے پوچھ لیں، ہاسپٹل میں کسی بھی ڈاکٹر سے پوچھ لیں کہ اس ملک میں کیا حال ہے لوگوں کی صحت کا اس وقت۔ تو اس ملک میں جہاں ہم اتنی غربت ہے، وہاں جہاں ہم رہتے ہیں، یہاں پہ بجائے کہ لوگوں کو اٹھایا جائے، ان کو پولیٹیکلی ایکٹیو کیا جائے، اور عام لوگ سیاست میں ہیں، عام لوگ آ کے یہ بات شروع کریں کہ ہمیں اپنے حقوق چاہیے، منظم ہو وہ سیاسی طور پہ، اس ملک میں وہی لوگ بار بار انہی لوگوں کے اندر سے نئے جو ہے فارمیشنز کر کے دوبارہ ہم پہ مسلط ہو جاتے ہیں۔ پاکستان کے لوگوں کو اس وقت بالکل فلسطین کے ساتھ سولیڈیرٹی کا اظہار کرنا چاہیے، ایک نیشن کے طور پہ، ایک ملک کے طور پہ جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، جس طرح اور جگہ بھی ہو رہا ہے، کشمیر میں بھی ہو رہا ہے، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ لیکن کیا باتیں کرنے سے مسئلے حل ہو جاتے ہیں؟ یہ شاہ محمود قریشی نے بھی تو باتیں کرنی ہے نا جا کے، وہ تو ہم بھی کر سکتے ہیں، کوئی بھی کر سکتا ہے جا کے۔ باتیں کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ ہوتا تو ہے نہیں ان سے کچھ۔ اس ملک کے اندر جو ہے نہ ٹیکنالوجی ہے، نہ اس کے ملک کے اندر پیسہ ہے، نہ اس ملک کے اندر لوگ جو ہیں خوشحال ہیں، تو آپ نے کیا کسی کے سامنے کھڑے ہونا؟ تو اس لیے باتیں صرف اگر کرنی ہو تو دھیان سے بات کرنی ہوتی ہے، اپنے ملک کا انٹرسٹ سامنے رکھ کے بات کرنی ہوتی ہے، ایسی نہیں بات کر دینی ہوتی کہ آپ کا جو دل کرے پیر صاحب کا وہ جا کے بات کرائیں وہاں پہ، جیسے ان کے مریدین بیٹھے ہیں وہاں پہ، وہ مریدین نہیں ہے آپ کے، وہ بھی ان کا بھی اپنا خیال ہے، اور یہ جو لڑائی ہوتی ہے نا اس میں ہر کوئی اپنی طرف سے اپنی جگہ پہ ٹھیک ہوتا ہے۔ یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ دنیا میں تمام مذاہب، تمام فرقے، تمام قومیں، تمام صوبے، تمام ملک، یہ سب لوگ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہوتے ہیں۔ یہ ٹھیک اور غلط کی لڑائی نہیں ہوتی، یہ اپنے اپنے انٹرسٹ کی لڑائی ہوتی ہے۔ کہیں پہ کچھ لوگ صحیح سمجھتے ہیں، کہیں پہ کچھ لوگ غلط سمجھتے ہیں، لیکن ہم نے اپنے ملک کی اصل میں جو سالمیت ہے اس کو دیکھنا ہوتا ہے، ہم نے اپنے لوگوں کا انٹرسٹ دیکھنا ہوتا ہے۔ وہی جگیردار، سمایدار، مافیاز نہیں دیکھ سکتے، اور یہ کبھی بھی نہیں دیکھیں گے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اس ملک کے اندر ان کو سیاست سے باہر نکالیں، عام لوگ آئیں، اس ملک کو اپنے ہاتھ میں لیں، اور اس کے بعد ہم جا کے بات کریں گے، اور ہم جب بات کریں گے تو اپنے جیسے کروڑوں لوگوں کو سوچ کے بات کریں گے کہ ان کا انٹرسٹ کیا ہے۔ ہم بھی فلسطین کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ہم بھی اسرائیل کے خلاف بات کریں گے اگر ہمیں لگے گا جب بھی کہ اس نے اٹروسٹیز کی ہیں، لیکن ہم مذہب کو بنیاد نہیں بنائیں گے اس کے، نہ ہی ہم اس کو اس چیز کی بنیاد بنائیں گے کہ یہ جو ہے سارے جو ملک ہیں یہ صرف پاکستان کے خلاف ہیں۔ یہ تو ایک دنیا کے اندر چیزیں ہو رہی ہیں، اور آپ نے کہیں نہ کہیں سٹانس لینا ہوتا ہے، تو آپ سٹانس لیں۔ ہم کبھی بھی جنگوں میں جا کے، ہم کبھی بھی نفرتیں پھیلا کے یہ پاکستان کو خوشحال نہیں کر سکتے، اور ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ پاکستان کی عوام جو ہے اس کو فرق پڑے گا، ان کا برا حال ہوگا، ان کا بیڑا غرق ہوگا۔ تو اس لیے اگر آپ کو ابھی بھی میری بات سمجھ نہیں آئی تو ذہن میں رکھیں کہ آپ کے ذہن پہ جالے ڈال دیے گئے ہیں، یہ 74 سال سے ہی ہو رہا ہے، تو آپ کو ایک جالے اتارنے کے لیے دوبارہ وہ کہتے ہیں نا ان لرن کرنا پڑے گا۔ جو آپ کو سکھایا گیا ہے آپ کو اس کو دوبارہ اپنے سامنے رکھ کے آپ کو دوبارہ ری ایویلویٹ کرنا پڑے گا۔ یہ مشکل کام ہوتا ہے، لیکن یہ کام کرنا بہت ضروری ہے۔ اور ایک سیاسی پارٹی ہمیشہ شعور کی بات کرتی ہے، شعور دینے کی بات کرتی ہے، ایجوکیٹ کرنے کی بات کرتی ہے۔ یہ اس کا سب سے پہلا فرض ہوتا ہے، جو کہ یہ کبھی پی ٹی آئی یا اور جو پارٹیز ہیں وہ نہیں کرتی رہی، اور خاص طور پہ پی ٹی آئی جو ہے یہ تو بالکل ایجوکیٹ کرنا ہی نہیں چاہتی۔ یہ صرف اور صرف یہ منافق طریقے سے یہ اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں، اور اپنی انجوائمنٹ اور اپنی عیاشی جاری رکھنا چاہتے ہیں۔